अस्सलाम वालेकुम। इक्का इस्लामिक टीवी के नाजरीन, आप सब से गुजारिश है कि हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें ताकि आपको मिल सके हमारी वीडियोस सबसे पहले। तदमीर कासद को राजरक की खिदमत में रवाना करके वहाँ से शेडौना की तरफ चल पड़ा। इसे खौफ था कि कहीं मुसलमान इसका ताकुब न करें, इसलिए वो जंगलों और पहाड़ों की घाटियों नेज़ दरों में छुप छुप कर चल रहा था। इसके लश्कर की तादाद का बेशतर हिस्सा तो मैदान जंग में ही काम आ गया था और बचे कुछ सिपाही मुख्तलिफ एतराफ़ में भाग गए थे। कुछ इसके साथ भी रह गए थे और इसे इनकी वजह से ही बड़ी डारस थी। जहाँ इसे शिकस्त का अफसोस और गम था, वहाँ इसे इस बात की भी खुशी थी कि इसने एक अरब को गिरफ्तार कर लिया है। वो चाहता था कि बादशाह के सामने इसे पेश करके इससे अपनी शुजाअत की दाद ले। झूं वो शेडौना की तरफ बढ़ता गया, इसका शिकस्त खुर्दा लश्कर आकर इससे मिलता रहा, यहाँ तक कि कुछ ही दिनों में 500 सिपाही इसके पास जमा हो गए। इसने अपनी लश्कर की जमीयत बढ़ाने और लोगों को मुसलमानों के खिलाफ भड़काने के लिए ये तरीका अख्तियार किया कि जिस गांव या कस्बे में पहुंचता वहां मुसलमानों की बेनज़ीर बहादुरी और जुर्रत की दास्तानें ऐसे बयान करता कि वो उंदलस का सलीबी झंडा सरनगू करना चाहते हैं, गिरजे गिराना और ईसाइयों को मुसलमान बनाना चाहते हैं। अगर इनका मुकाबला मिलकर और पूरी कुव्वत और ताकत से ना किया गया तो वो सारे उंदलस को फतह कर लेंगे, ईसाई मर्दों को मार डालेंगे और औरतों को गिरफ्तार करके अपनी बीवियां और लौंडियां बना लेंगे। इसकी तकरीर का असर लोगों पर यह पड़ता था कि वो मुसलमानों से डर जाते थे और तदमीर के आगे बढ़ते ही गांव और कस्बों को खाली करके करतबा रवाना हो जाते थे। इस तरह मुल्क उंदलस का जनूबी हिस्सा वैरानो बर्बाद होता जा रहा था। कुछ ऐसे लोग जो तनहा थे तदमीर के साथ भी हो जाते थे और इस तरह से इसके लश्कर की तादाद में इजाफा होता जाता था और अब इसके सिपाहियों की तादाद कमोबेश 1000 तक पहुंच गई थी, क्योंकि इन लोगों ने देहात और कस्बात में रसद, कूचे और दूसरी एशिया भी बरामद कर ली थी। इसलिए वो आरामो इत्मीनान से सफ़र कर रहे थे। तदमीर ने बल्कीस के लिए इसके आराम का सामान मुहैया कर दिया था और इसकी बंदिशें भी दूर कर दी थी। अब वो महज नज़रबंद रहती थी, मगर तदमीर इस्माइल से कदरे खाइफ था। इसे खदशा था कि या तो वो भाग जाएंगे या हथियार चुरा कर लड़ने पर आमादा हो जाएंगे। चूंकि वो इस्माइल को लड़ते हुए देख चुका था, इसलिए इसे अब भी यही खदशा था कि इस्माइल आज़ाद होकर लड़ेंगे और अजब नहीं कि मार काट कर फरार हो जाए। इसलिए वो इनकी कड़ी निगरानी कर रहा था। दरअसल वो मुसलमानों को इंसानों से बालातर समझने लगा था कि वो आम इंसानों से ज़्यादा जोश व कुव्वत से क्यों लड़ते हैं। गोया कि इसके दिल पर शेरान इस्लाम का रोब तारी हो गया था। वो या इसका कोई भी सिपाही अरबी ज़ुबान नहीं जानता था और इसलिए जो गुफ्तगू बल्कीस और इस्माइल में होती थी, इसका एक लफ्ज़ भी वो ना समझते थे। इसे ये भी अंदेशा हो गया था कि कहीं बल्कीस इस्माइल को भगा ना दे, इसलिए इसने दोनों को अलग अलग कर दिया था। इसे एक जगह से बहुत से खैमे भी मिल गए थे और एक खैमे में वो खुद रहने लगा और एक बल्कीस को दे दिया। बकिया खैमे दूसरे अफसरों को दे दिए थे। अब वो बल्कीस की ज़्यादा मदारत करने लगा था। एक तो वो थी ही इस काबिल, दूसरा वो जानता था कि इसे राजरक के पास भेजना है, सो अगर इसकी खातिर ना की जाती रही तो वो शिकायत ही न कर दे। वो ये बात भी खूब जानता था कि राजरक जो औरतों और नखेज लड़कियों का मतवाला है, इसके मुकाबले में इसका कोई हीला व उज़र ना सुनेगा और इसलिए बल्कीस के शिकायत करते ही इसे सज़ा दे देगा। जब बल्कीस आराम से रहने लगी तो वो इस फिक्र में मशगूल होगी कि किसी तरह वो इस्माइल को भी अपने खैमे में रखे या कम से कम इसकी जुमला तकालीफ का अजाला हो जाए और वो भी आज़ाद हो जाए। इसने 1-2 मरतबा तदमीर से भी कहा, मगर इसने कोई तवज्जो ना दी। बल्कीस को ये भी ख्याल था कि इस्माइल इसे बेमरवत समझता होगा, लेकिन अब इसे इससे बातें करने का मौका ना मिलता था। हर वक्त तदमीर इसके साथ रहता था और इस्माइल सिपाहियों के नरगे में। एक रोज़ ये मुख्तसर लश्कर किसी पहाड़ की घाटियों और दरों से गुजर रहा था। पहाड़ का ये हिस्सा नहायत सरसब्ज व शादाब था। हरे भरे छोटे बड़े दरख्त लहलहा रहे थे। फूलदार पौधे अपने दामन फूलों से भरे खड़े थे। इनकी बीनी बीनी खुशबू से हर दरा, हर घाटी और हर चट्टान महक रही थी। आफताब कुछ मगरिब की तरफ झुक गया था और इसकी सुनहरी किरणें सब्ज पत्तों पर लौट रही थी। तदमीर और बल्कीस दोनों बराबर घोड़ों पर सवार चले जा रहे थे। वो लश्कर से आगे घोड़े पर सवार बंधे हुए चल रहे थे। कुछ दूर चलकर वो एक खुली हुई वादी में पहुंचे और घोड़ों को आराम देने के लिए रुक गए। तदमीर ये चाहता था कि दिन ही दिन में पहाड़ को अबूर करके इसके दामन में ठहर जाए।
اس نے کہا سپاہیوں کچھ دیر آرام کر لو اور گھوڑوں کو بھی سستا لینے دو، آج شاید ہم کو رات تک سفر کرنا پڑے۔ یہ سنتے ہی سپاہی گھوڑوں سے نیچے اتر پڑے اور ان کے باگیں پکڑ پکڑ کر چٹانوں اور پتھروں پر بیٹھ گئے۔ اس وقت سامنے سے ایک سوار آتا ہوا نظر آیا۔ وہ عیسائیوں جیسی پوشاک پہنے تھا۔ تدمیر یہ خیال کر کے کہ آنے والا شاید کوئی قاصد ہے اس کی طرف چل پڑا۔ سوار ابھی دور ایک تنگ گھاٹی میں تھا۔ جو ہی تدمیر اس سوار کی طرف روانہ ہوا، بلقیس اپنے گھوڑے سے اتر پڑی۔ ایک سپاہی نے جلدی سے اس کے گھوڑے کی باگ پکڑ لی۔ وہ چٹانوں کے برابر پھولوں کو دیکھتی اس انداز سے بڑھی کہ گویا پھولوں کا انتخاب کر رہی ہے۔ کبھی کسی خوشنما پھول کو توڑ لیتی اور ترچھی نظروں سے اسماعیل کو دیکھتی جاتی۔ اسماعیل تھوڑے ہی فاصلے پر کھڑے اس حسن کی ملکہ کو دیکھ رہے تھے۔ بلقیس پھولوں سے شغل کرتی ان سے آگے بڑھ گئی، لیکن فوراً ہی لوٹی اور ان کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ اس نے شرمیلی نظروں سے انہیں دیکھ کر پھول ان کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، کیا آپ اس پھول کو لینا پسند کریں گے؟ اسماعیل اس کے رخ روشن کی طرف دیکھ رہے تھے۔ انہوں نے کہا، بڑی خوشی ہے، کیا میں اسے محبت کی یادگار سمجھوں؟ بلقیس نے شرما کر نظریں جھکاتے ہوئے کہا، اگر آپ مجھے اس قابل سمجھتے ہیں تو۔ اسماعیل نے پھول لیتے ہوئے کہا، آپ کا شکریہ۔ بلقیس نے اپنی حسین آنکھوں کو اٹھاتے ہوئے کہا، آپ مجھے بے مروت سمجھتے ہوں گے۔ اسماعیل نے کہا، نہیں، یہ تو آپ جیسی پری جمال لڑکیوں کا شیوا ہے۔ بلقیس بولی، مگر آپ میری مشکلات کو نہیں جانتے۔ اسماعیل نے کہا، میں جانتا ہوں۔ بلقیس، پھر یہ الزام کیوں لگا رہے ہیں؟ اسماعیل نے کہا، مجھے الزام لگانے کا حق ہی کیا ہے؟ بلقیس بولی، مگر یہ شکوہ سے لبریز لہجہ کیسا ہے؟ اسماعیل نے کہا، بات یہ ہے بلقیس کتھا کلام کرتے ہوئے، دیکھو تدمیر واپس آ رہا ہے۔ وہ میری نگرانی کرتا ہے کہ میں آپ سے بات نہ کر سکوں، نہیں معلوم اسے کیا شبہ ہو گیا ہے۔ خیر میں یہ کہنے آئی ہوں کہ آج شب کو ذرا ہوشیار ہو کر سونا۔ اسماعیل نے چونک کر کہا، کیوں، کیا میرے لیے کوئی خطرہ ہے؟ بلقیس بے اختیار ہنس پڑی اور ہنسنے سے اس کا چہرہ اور بھی دل فریب ہو گیا۔ اس نے کہا، مجھے بات کرنی نہیں آتی، میں نے کیا کہا اور آپ نے کیا سمجھا؟ میرا مطلب یہ ہے کہ شاید آج رات کو میں آپ کے پاس آنے کی کوشش کروں۔ اسماعیل نے کہا، کس لیے؟ بلقیس نے کہا، یہ اسی وقت بتاؤں گی۔ اچھا اب میں جا رہی ہوں۔ وہ فوراً آگے بڑھ گئی۔ اس نے جواب کا بھی انتظار نہ کیا۔ اسماعیل نے اس کا دیا ہوا پھول اپنی عبا میں سینے کے پاس چھپا لیا اور اس کی طرف دیکھنے لگا۔ بلقیس وہاں سے چل کر اپنے گھوڑے کے پاس آ گئی۔ تدمیر بھی اس سوار کو لے کر آ گیا جو گھاٹی میں نظر آیا تھا۔ وہ وہی شخص تھا جسے خود تدمیر نے قاصد بنا کر بھیجا تھا۔ تدمیر نے اپنے سپاہیوں کے پاس آ کر کہا، بہادرو، ہمارا شہنشاہ خود عظیم الشان لشکر لے کر آ رہا ہے، آؤ اب چلو، دن بہت تھوڑا باقی رہ گیا ہے۔ فوراً سپاہی گھوڑوں پر سوار ہوئے اور یہ مختصر لشکر پھر روانہ ہوا۔ کچھ دور چل کر یہ اسی تنگ گھاٹی میں جا پہنچے جس میں سے قاصد آیا تھا۔ یہ گھاٹی اس قدر تنگ تھی کہ صرف 4 سوار برابر اس میں چل سکتے تھے۔ چنانچہ سپاہیوں نے 4 کی قطاریں کر لی اور اسے طے کرنے لگے۔ کچھ دور چل کر وہ پہاڑ کے آخری کنارے پر پہنچے اور نیچے اترنے لگے۔ جب تمام لشکر میدان میں آ گیا تب انہوں نے وہیں قیام کر دیا۔ رات کو کھانا کھا کر سوئے اور صبح ذرا سویرے بیدار ہوئے۔ جب تمام لشکر کوچ کے لیے تیار ہو گیا تو دیکھا کہ اسماعیل غائب تھے۔ فوراً تدمیر کو اس کی اطلاع کی گئی۔ وہ گھبرا گیا۔ اس نے تحقیقات شروع کر دی۔ معلوم ہوا کہ رات کو سونے کے وقت تک وہ موجود تھے، مگر صبح کے وقت ان کا پتہ نہ چلا۔ تدمیر اور سارے سپاہی حیران رہ گئے۔ ان کی سمجھ میں ہی نہ آیا کہ اسماعیل اتنے آدمیوں کے بیچ میں کیسے غائب ہو گئے۔ ابھی اسماعیل کی تلاش ہی کی فکر کی جا رہی تھی کہ وہ سپاہی جو بلقیس کے خیمے کے گرد پہرے دیتے تھے آئے اور تدمیر کو بتایا کہ بلقیس بھی غائب ہے۔ وہ دوڑ کر خیمے میں گیا، دیکھا تو خیمہ خالی تھا۔ اب اس سے اور بھی فکر ہوا اور اس نے کہا، افسوس، کم بخت خود بھی گیا اور پری جمال دوشیزہ کو بھی لے گیا۔ اس نے تمام سپاہیوں کو پہاڑ پر چڑھا دیا اور انہیں ان دونوں کی تلاش کرنے کی ہدایت کر دی۔ تمام سپاہی سارا دن پہاڑ کا چپا چپا تلاش کرتے پھرے، لیکن ان دونوں میں سے کسی ایک کا بھی پتہ نہ چلا۔ جب رات ہو گئی تو سب واپس لوٹ آئے اور رات بھر آرام کر کے صبح پھر تلاش کرنے لگے۔ غرض کے 2 دن متواتر انہوں نے ڈھونڈا مگر ان کا کہیں سراغ نہ ملا، لہٰذا مجبوراً تیسرے روز صبح ہوتے ہی وہ آگے روانہ ہوئے۔